अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। हाज़रीन किराम और इस्लामी भाइयों, रोज़े की शरई कोर्स के अंदर आज ये 5वां सबक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौफ़ीक़ और मदद चाहते हुए मैं रमज़ान मुबारक के अंदर कुछ अफजल आमाल की निशानदेही करना चाहता हूँ। नाज़रीन किराम और इस्लामी भाइयों और मेरी माँ और बहनों, आप ये बात जान गए हैं और जानते हैं कि रमज़ान मुबारक का महीना बहुत ही मुबारक महीना है, खैर व बरकत का महीना है, मग़फ़िरत का महीना है। खुसूसियत के साथ अल्लाह ताला की क़ुर्बत और नज़दीकी हासिल करने का महीना है। खुसूसियत के साथ अपने गुनाहों की बख्शिश हासिल करने का महीना है। और अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारक को देखने के बाद जो पता चलता है वो ये है कि अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ से रमज़ान मुबारक के अंदर बहुत ही ज़्यादा नेकियां करते थे। और कुछ ऐसी खुसूसी इबादतें हैं जिन पर अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ नमाज और फ़र्ज़ रोज़ा के अलावा ज़्यादा ध्यान देते थे। और हम और अब जानते हैं कि अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बख्शाए थे, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला की रहमत हासिल करने के लिए अपने दर्जात की बुलंदी की लालच में उम्मत मुहम्मदिया के लिए एक बेहतरीन नमूना और क़ुदवा और आइडियल बनने के लिए, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए, अल्लाह ताला का एहसानमंद होने के लिए फ़र्ज़ रोज़े के अलावा बहुत सारी ऐसी इबादतें करते थे जिनसे बंदा अल्लाह की क़ुर्बत हासिल करता है। क्योंकि आप ये जानते हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ वही बंदा महबूब और पसंदीदा है जो फ़र्ज़ इबादतों के अलावा नफली इबादतें करके अल्लाह ताला से करीब हो। जैसा कि सही बुखारी की रिवायत है और हदीस कुदसी है कि कोई बंदा फ़र्ज़ इबादतों की अदायगी के बग़ैर अल्लाह की क़ुर्बत नहीं हासिल कर सकता, लेकिन एक बंदा नफली अमाल के ज़रिया बराबर अल्लाह की क़ुर्बत हासिल करता रहता है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उसके हाथ बन जाता है जिससे वो पकड़ता है, उसकी आँख बन जाता है जिससे वो देखता है, वग़ैरह वग़ैरह। यानी आज़ाए जिस्म को अल्लाह ताला उन्हीं कामों के करने की तौफ़ीक़ देता है जिससे वो खैर का काम करे, नेकी का काम करे, शर के काम से बच जाए। तो रमज़ान मुबारक के अंदर फ़र्ज़ रोज़े, फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ ज़कात या दिगर फ़र्ज़ इबादतों के अलावा कुछ ऐसे अमाल हैं जिसे अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, अपनी उम्मत को उभारा है और जिसके करने में खैर व भलाई है। यकीनन बड़ा ही खुशनसीब है वो अल्लाह का बंदा और अल्लाह की वो बंदी जो रमज़ान मुबारक के अंदर खुसूसियत के साथ अल्लाह की इबादतों में इखलास नीयत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हुए कोशिश कर ले जाए और ख़ास तौर पर उन इबादतों ही को करे जो अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अपनी तरफ से कोई नई इबादत या इबादत का कोई नया तरीक़ा ना ईजाद करे, वरना उसकी नेकी अकारत व बर्बाद हो जाएगी। मिसाल के तौर पर नफली नमाज़ें पढ़ना, गौर व फिक्र, कुरान का तर्जमा पढ़ना, उसके अंदर गौर व फिक्र करना, हर नेकी के काम में हिस्सा लेना, सदक़ात व खैरात करना, भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, लोगों को दीन की तालीम देना, सिला रहमी करना, वालिदैन का ख्याल रखना, वालिदैन के हुकूक का ख्याल रखना, रिश्तेदारों और नातेदारों के साथ अच्छे से अच्छा बर्ताव करना और इसी तरीके से
कीना कपट से अपने दिल को पाक कर लेना, बखीली से अपने दिल को पाक कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का जिक्र और अज़कार करना, तौबा और इस्तिग़फ़ार करना, अल्लाह की हम्दो सना बयान करना। गरचे की जितनी इबादतें अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करना साबित है, जितनी भी नफली इबादतें हैं, उन सारी नफली इबादतों को रमज़ान मुबारक के अंदर खुसूसियत के साथ तवज्जो दे करके हमें और आपको करना चाहिए। नफली इबादतों में से जैसे मिसाल के तौर पर फ़कीरों का, मिस्कीनों का, बीमारों का ख्याल करना, गमगुसारी करना, अमन व अमान फैलाना, एक दूसरे के लिए दुआएं करना वगैरह वगैरह। सामईन किराम, बहुत सारी नेक और अफजल आमाल हैं रमज़ान मुबारक के अंदर, लेकिन मैं रोज़े के अलावा, फ़र्ज़ रोज़े के अलावा एक अहम तरीन नफली इबादत में बतलाना चाहता हूँ, इस उम्मीद और अपील और गुजारिश के साथ कि हर सुनने वाला मुसलमान मर्द और औरत इस पर ज़रूर अमल करेगा, क्योंकि हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर अमल किया है, और वो है तरावीह की नमाज की पाबंदी। तरावीह जिसे तहज्जुद भी कहा जाता है, जिसे क़ियामुल लैल भी कहा जाता है, तरावीह की नमाज की पाबंदी करना। तरावीह हमें क्या मालूम कि अल्लाह ताला ने तरावीह के अंदर क्या बरकत रख दी है, क्या रहमत रख दी है। हमें क्या मालूम कि तरावीह की इखलास नीयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करके अदा करने वाला अल्लाह ताला के यहाँ से कौन कौन सी दुनियावी और उखरवी नेमतें पा जाएगा। बड़ा ही खुशनसीब है अल्लाह का वो बंदा या अल्लाह की वो बंदी जो रमज़ान मुबारक के अंदर तौफीक पा जाए रब कायनात की जानिब से, और वो तरावीह की नमाज पढ़े। आप ये बात जानते हैं कि अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, मन कामा रमदाना ईमान व इहतिसाबा गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। सुभान अल्लाह, अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। फरमाने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने रमज़ान मुबारक के महीने में क़ियामुल लैल किया, खुसूसियत के साथ रमज़ान का जिक्र अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जबकि ये तहज्जुद की नमाज बंदे के लिए साल बसाल मशरू और शरीयत से साबित है। 11 महीनों को छोड़कर अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसियत के साथ रमज़ान के महीने की क़ियामुल लैल की प्रशंसा और तारीफ फरमाई, और फरमाया जिसने रमज़ानुल मुबारक के अंदर क़ियामुल लैल किया, तरावीह की नमाज पढ़ी, गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, तो उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। ये है तरावीह की अजमत, ये है तरावीह की फजीलत। और इसके अलावा आप जानती हैं और आप जानते हैं कि एक सहाबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जन्नत में आपके साथ रहना चाहता हूँ। तो अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये फरमाइश पूरी होने के लिए वसीयत और नसीहत क्या, इन्नी अला नफ्सिका बिकथरति सुजूद, तुम हमारी मदद करो ज्यादा से ज्यादा सजदे करके, यानी ज्यादा से ज्यादा नफलें पढ़ के। और रमज़ान मुबारक की नफलें क्या पूछना, आप हजरात जानते हैं, आप जानते हैं मेरे भाइयों, तरावीह की कीमत और अजमत और बरकत और रहमत के सबब को समझने की कोशिश कीजिए। आप जानते हैं कि जब एक बंदा सजदे की हालत में होता है तो अपने रब से ज्यादा करीब होता है, और रमज़ान मुबारक के तरावीह का सजदा इसकी कुछ और ही शान और ही मकाम और ही हैसियत है। आप जानते हैं कि रब्बुल आलमीन के दरबार में अल्लाह की ज़मीन पर इखलास नीयत के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हुए इबादत के तौर पर एक बंदा नफल पढ़ता है, और जब सजदे के अंदर जाता है तो सजदे की उसकी सारी दुआएं कबूल कर दी जाती है। और रमज़ान मुबारक के तरावीह का सजदा और उसके अंदर दुआ, जिस रमज़ान को दुआ का महीना कहा गया है, क्या पूछना मेरे भाइयों साथियों। आप जानते हैं कि मोमिनों की पहचान
کی پہچان، اللہ سے ڈرنے والوں کی پہچان صرف فرض نماز کی سجدے اور نمازیں ہی نہیں، بلکہ فرض کے ساتھ ساتھ مومن راتوں کو اٹھ کر کے رب العالمین کے دربار میں وہ قیام کرتا ہے، وہ رکوع کرتا ہے، وہ سجدے کرتا ہے، وہ رب سے گڑ گڑاتا ہے۔ اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم کھانا کھلاؤ، سلام کو پھیلاؤ، اور جب پوری دنیا سو رہی ہو تو تم قیام اللیل کرو، تہجد کی نماز پڑھو، تم جنت کے اندر سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ تو میرے مسلمان بھائیوں ساتھیوں، ہم تراویح کا اہتمام کریں اخلاص نیت کے ساتھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نماز پڑھتے تھے، 2 رکعت پڑھ کر کے سلام پھیر دیا کرتے تھے۔ اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی نماز، جسے آپ تہجد کہتے ہیں یا قیام اللیل کہتے ہیں، اور رمضان میں تراویح کہتے ہیں، اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رات کی نماز کی کیفیت کے بارے میں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا ہے، فلا تسأل عن حسنہن وطولہن، مت پوچھو کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی لمبی لمبی رکعتیں پڑھتے تھے اور کتنے ٹھیک ٹھاک خوبصورت انداز میں پڑھتے تھے، دلوں کو حاضر کر کے خشوع اور خضوع کے ساتھ لمبی کرتے تھے۔ یہاں تک کہ روایتوں کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تہجد کی نماز میں، جسے آپ تراویح رمضان میں کہتے ہیں، اتنی لمبی نمازیں پڑھتے تھے کہ آپ کے پیر مبارک میں ورم اور سوجن آ جاتا تھا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دریافت کیا، سوال کیا کہ اے آقا شوہر نامدار، آپ اتنی لمبی نمازیں کیوں پڑھتے ہیں کہ آپ کے پیر مبارک میں سوجن آ جاتا ہے؟ اللہ کے رسول نے جواب دیا، افلا اکون عبدا شکورا یا عائشہ، اے عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ دنیا کی زندگی ہی ایسی زندگی ہے جس میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن سکتا ہوں۔ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف تھے، رب کائنات کا شکر گزار بندہ بننے کے لیے تہجد کی نماز، جسے آپ رمضان میں تراویح کہتے ہیں، اتنی لمبی پڑھتے تھے کہ پیر مبارک سوج جایا کرتا تھا۔ شکر گزار بندہ بننے کے لیے میرے مسلمانوں، رمضان مبارک کا مہینہ چند دنوں کے بعد آنے والا ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رب کا شکر گزار بندہ بننے کے لیے قیام اللیل، تہجد کی نماز، جسے آپ رمضان میں تراویح کہتے ہیں، اتنی لمبی پڑھتے تھے۔ رب کا شکر گزار بندہ بننے کے لیے ہم اپنے نفس کا محاسبہ کریں، اپنے کردار کو دیکھیں، اپنے اعمال کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو دیکھیں۔ اگر ہم گننے لگے اپنے چھوٹے بڑے گناہوں کو چھوڑ کر، چھوٹے چھوٹے گناہوں کو، تو یقیناً رب کی رحمت سے مایوسی نظر آتی ہے۔ آپ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رب کا شکر گزار بندہ بننے کے لیے اتنی لمبی قیام اللیل اور تراویح یا تہجد کی نماز پڑھتے تھے۔ لہذا میرے بھائیوں، یہ بہت افضل عمل ہے رمضان المبارک کے اندر خاص طور پر۔ اور یہ تراویح وہی تہجد کی نماز ہے، تراویح قیام اللیل نماز ہے۔ رات کی نماز کا 3 نام ہے، اور نام 3 ہے، عمل ایک ہی ہے، وہ ہے قیام اللیل، تہجد، اور رمضان میں اسے تراویح کے نام سے مشہور کیا گیا۔ سامعین کرام اور میرے عزیز طلبہ، آپ کو یہ بھی بتلانا موجود ہے، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دونوں روایتوں کے مطابق کہ قیام اللیل یا تہجد کی نماز یا تراویح کی نماز جو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پاک ہے، سنت مطہرہ ہے، وہ 11 وتر لے کر کے 11 یا 13 رکعت ہے۔ اللہ کے رسول نے جو پڑھا ہے، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان 11 رکعت سے، اور حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت سے 13 رکعت سے زیادہ پڑھنا ثابت ہے، رمضان میں بھی اور رمضان کے علاوہ دوسری راتوں میں، دوسرے دنوں کے اندر۔ لہذا میں امت محمدیہ کے مردوں اور عورتوں، علماء اور فقہا سے میں کہنا چاہوں گا بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی ہی ہمارے لیے کافی ہے۔
ہمارے لیے بخشش حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے رسول نے جتنا کیا، جس طرح کیا، جس وقت کیا، اتنا ہی کرنا زیادہ بہتر ہے۔ لہذا تراویح کی نماز کے بارے میں جھگڑے نہ کرو۔ رمضان مبارک کے اندر کی 20 رکعت ہے کہ 24 رکعت ہے کہ 11 رکعت ہے کہ 13 رکعت، اٹھاؤ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت صحیح احادیث کو۔ کسی بھی صحیح حدیث کے اندر اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قیام اللیل یا تراویح یا تہجد زیادہ سے زیادہ وتر لے کر کے 13 رکعت سے زیادہ پڑھنا ثابت نہیں ہے۔ چنانچہ ہمیں سنت ہی کی پیروی کرنی چاہیے۔ لیکن رمضان مبارک کا مہینہ یہ افضل مہینہ ہے، اس لیے اگر کوئی شخص رسول کی سنت نہ مان کر نفلی طور پر زیادہ بھی پڑھے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے صلاۃ اللیل مثنی مثنی، رات کی نماز 2 رکعت ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، 2 سوال پیدا ہوتا ہے۔ کیا اللہ کے رسول کی سنت کو اپنانا، جو عملی سنت بھی ہے قولی سنت بھی، وہ زیادہ بہتر ہے، یا اور چیز کو لینا؟ ذرا ہم یہی کہیں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی کو لینا بہتر ہے۔ اور ہم یہ بھی کہیں گے کہ اگر کوئی کبھی 15 رکعت پڑھتا ہے، کبھی 17 رکعت پڑھتا ہے، کبھی 20 رکعت پڑھتا ہے، کبھی 25 رکعت پڑھتا ہے، کبھی 30 رکعت پڑھتا ہے، تو یہ جائز ہے۔ لیکن اگر کوئی 20 رکعت پڑھتا ہے یہ دلیل بنا کر کے کہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، تو یقیناً وہ شخص اللہ کے رسول کی سنت پر، اللہ کے رسول پر تہمت لگاتا ہے، آروپ لگاتا ہے، اور اللہ کے رسول کی طرف جھوٹ باندھتا۔ اللہ کے رسول نے 13 سے زیادہ نہیں، کسی بھی صحیح روایت کے اندر اس سے زیادہ۔ لہذا اگر آپ 20 پڑھتے ہیں نفل سمجھ کر کے تو کوئی بات نہیں، علماء کے فتوے کے مطابق گنجائش ہے، لیکن علماء کا فتوے کا احترام اپنی جگہ پر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کا مقام اور رتبہ اپنی جگہ پر۔ ایک امتی کو چاہیے کہ اپنے سارے اختلافات کو ختم کر دے اور قربان کر دے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مبارک پر، اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر۔ لہذا میرے بھائیوں اس بات کا خیال رکھیں۔ ایک بات اور میں بتلا دوں، بہت ساری باتیں لیکن مختصر درس میں سب کو چھیڑا نہیں۔ دراصل کوانٹیٹی نہیں ہے، کوالٹی ہے۔ یوں سمجھئے کہ دراصل گنتی اور سنکھیا نہیں ہے، کیفیت اور طریقہ۔ آپ 50 رکعت پڑھ لیجئے جس میں نہ خشوع ہو، نہ اعتدال ہو، نہ اطمینان ہو، رکوع کرنے میں، سجدہ کرنے میں، قرآن کی آیتوں کے سمجھنے میں، قرآن کی آیتوں میں حذف کر دے، مدہ غنہ یہ وہ وغیرہ وغیرہ، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کیفیت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بتلایا، فلا تسالن حسنہن و طولہن، آپ مت پوچھے کہ اللہ کے رسول اکرم کتنی لمبی پڑھتے تھے اور کتنا ہی خوبصورت انداز سے خضوع کے ساتھ پڑھتے تھے۔ ہم 20 رکعت پڑھیں، پھٹاپٹ، نہ رکوع، نہ اعتدال، نہ اطمینان، نہ سجدہ، نہ قومہ قاعدے سے، نہ قرآن کے گنتی آپ کو اللہ کو دکھانا ہے یا کیفیت اللہ تعالی جانتا ہے۔ اور یقیناً اگر کوئی شخص 20 رکعت کی تراویح پڑھتا ہے یہ مان کر کے کہ ہمارے امام کے یہاں یہی ہے، اور رسول کی سنت کو چھوڑ دیتا، جو یقیناً رسول کی سنت کو چھوڑنے پر وہ گنہگار ہو سکتا ہے۔ کیفیت سکون، نماز کے اندر سکون ہو، اعتدال ہو، اطمینان ہو، خشوع اور خضوع ہو، ہر رکن کو قاعدے سے ادا کیا جائے۔ اور یہاں یہ بات یہ بھی یاد ہے کہ اگر آپ جماعت کے ساتھ تراویح پڑھتے ہیں تو امام کو چاہیے کہ مقتدیوں کی صحت، ان کے وقت اور ان کے جسمانی طاقت کا خیال رکھے، مقتدیوں کے حساب سے پڑھیں۔ کوئی ضرور نہیں کہ تراویح کی نماز میں پورا قرآن پڑھنا ضروری ہو۔ ہاں اگر کوئی پورا قرآن پڑھتا ہے تو یہ اور زیادہ افضل عمل ہے، لیکن سکون اور اطمینان کے ساتھ ہو۔ اور ایک مسئلہ تراویح کے اندر یہ جان لے، کیا مصحف لے کر تراویح پڑھانا یا گھر میں پڑھنا جائز ہے؟ مسئلے کی حد تک جائز ہے اور ترتیب سے پڑھنا افضل ہے، لیکن اگر کسی شخص کو پورا قرآن پڑھنا نہیں آتا، پورا قرآن حفظ نہیں کرتا، خالی سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص ہر رکعت میں پڑھتا رہا، تب بھی اس کو اس کے اس عمل کے مطابق
उतना ही अजर व सवाब मिलेगा मेरे भाइयों साथियों। और वितर की नमाज की पाबंदी कीजिए। ये है तरावीह के सिलसिले में चंद मसाइल। तो याद है रमज़ान मुबारक की तरावीह की कुछ और ही शान है। रमज़ान मुबारक के तहज्जुद के कुछ और ही मकाम है। और ये हदीस मैं फिर रिपीट करके बंद कर देता हूँ इस दर्स को कि मन कामा रमदाना ईमान व इहतिसाबा गुफरा लहू मा तक़द्दम मिन दम्बी, जिसने ईमान के साथ और सवाब की नीयत से, यानी अल्लाह ताला पर ईमान और इस तरावीह और तहज्जुद की नमाज पर जो अल्लाह ताला ने अजर सवाब और अच्छे बदला देने का वादा फरमाया, उस पर यकीन और ईमान के साथ और सवाब हासिल करने के लिए। ये नहीं कि लोग पढ़ रहे मैं नहीं पढ़ूंगा तो क्या करेंगे, ये नहीं कि नमाज पढ़ने से मेरी वर्जिश हो जाएगी, ये नहीं कि नमाज पढ़ने से तरावीह की नमाज पढ़ने से मेरे कमर का दर्द खत्म हो जाएगा, टांगों का दर्द, ना ना ना। सवाब की उम्मीद हो, सवाब की नीयत से, इबादत की नीयत से, और अल्लाह ताला ने इस अमल पर जो अजर अजीम का वादा फरमाया उस पर अमल करके। एक सवाल और हो सकता है, वो ये है कि क्या घरों के अंदर तरावीह पढ़ना जायज़ है? औरतों के लिए तो घर ही के अंदर तरावीह है और घर की औरतों को चाहिए जमात से पढ़ें। लेकिन अगर किसी वजह से मर्द लोग मस्जिद के अंदर नहीं जा सकते हैं किसी वजह से, तो मर्द लोग भी तरावीह की नमाज घर में पढ़ेंगे। आगे मर्द हो जाएंगे, पीछे औरतें हो जाएंगी। यहाँ तक कि माँ बेटे अगर पढ़ रहे हैं तो बेटा आगे रहेगा और माँ उसके पीछे अकेले रहेगी। घरों के अंदर भी तरावीह पढ़ना। एक मसला और हो सकता है, क्या जमात के, अगर जमात मस्जिदों के अंदर तरावीह की नमाज जमात के साथ हो रही तो जमात के साथ पढ़ना बेहतर है या रात के आखिरी पर अकेले पढ़ना बेहतर है? उलमा ने इस सिलसिले में राय जाहिर किया है कि जमात के साथ, अगर मस्जिदों में जमात के साथ तरावीह हो रही है तो जमात के साथ तरावीह की नमाज पढ़ना ज्यादा अफजल है। हाँ, मस्जिदों के अंदर जमात नहीं हुई तो घर में रात के आखिरी पहर में तरावीह यानी तहज्जुद की नमाज पढ़ना ज़्यादा अफजल और बेहतर है। ये हुए तरावीह के ताल्लुक से चंद मसाइल जो मैंने बतलाना मुनासिब समझा। लिहाजा मेरे भाइयों, साथियों और बहनों, हम सब इस पर ध्यान दें। अल्लाह हम सबको तौफीक दे और कबूल फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।